मैं आज आपकी मुलाकात 2012 के बीए के टॉपर से करवाने जा रहा हूँ। इन्होंने उस वक्त 130 साल रिकॉर्ड तोड़ा था। इन्होंने दर्जनों टेस्ट दिए। इतने साल गुजरने के बाद अब जाके कहीं ये लेक्चरशिप इनकी हुई है, तो ये जो इनकी जिंदगी की कठिन कहानी है वो इन्हीं की जुबानी सुनते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। ये क्या है मोहसिन साहब कि आप 2012 में टॉप करते हैं, हुकूमत नवाज़िशात करती है, आपके ऊपर इनाम देती है और 130 साल रिकॉर्ड तोड़ लेते हैं, और उसके बाद कई साल नौकरी के लिए कभी इधर कभी उधर। ये क्या है? अब मैं तो इसके बारे में सर्टनली जो है ना वो कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो हमारा मुआशरा है या जो हमारे अब एग्ज़ाम्स हो रहे हैं जॉब के लिए वो बड़े अनप्रेडिक्टेबल हैं और अनसर्टेनिटी है कि आपको कोई सर्टन नहीं होते। आपका टेस्ट पास हो गया, आपके जितने भी मार्क्स हैं, टेस्ट के बाद इंटरव्यू में भी होता है, उसमें भी कभी ना कभी हार्ड लक हो जाती है। तो ये यहाँ पे हमारी जितनी भी यूथ है उनमें से मैं भी हूँ, तो हमारे साथ ऐसे ही हो रहा है कि पहली अटैम्प्ट में बड़े लकी लोग होंगे जो निकल जाएंगे। किसी से भी आप पूछें 5 बार 6 बार 7वीं दफ़ा, कई बेचारे तो इससे ज़्यादा बार भी जो है ना वो इसी कोशिश में लगे हुए हैं कि हमारी जॉब हो। और इसी दौरान हर इंसान जो अब स्पेशली यूथ है वो डिप्रेशन में, एंग्जाइटी में, रेस्टलेसनेस में डूबा पड़ा है और उसको पता ही नहीं, वो कंफ्यूज्ड है कि अब करें तो करें क्या। अगर वो कोई MBBS कर रहा है तो उसको भी यही है कि सरकारी जॉब हो जाए, और कोई इंजीनियर है तो वो भी कोशिश यही कर रहा है। तो ये इस मुआशरे में बड़ा एक अमलगमेशन हो चुका है और उसको कोई समझ नहीं आ रही कि किस तरह टैकल करेंगे। जो अरबाब इख्तियार हैं वो किस तरह टैकल करते हैं, और हमारी यूथ का जो प्रॉब्लम है जॉब का और उसको किस तरह वो देखते हैं, इसके बारे में अभी तक जो है ना वो कोई 2012 में जब आपने टॉप किया तो हर तरफ आपकी धूम थी। शहबाज शरीफ साहब बुला रहे हैं, इनामात मिल रहे हैं हर तरफ। उस वक्त तो आपने यही सोचा होगा कि अब मेरा मुस्तकबिल बहुत रोशन है और अब फौरी बाद मैं MA वगैरह जब करूँगा तो मुझे बहुत अच्छी नौकरी है, बड़ा अच्छा मुस्तकबिल मिल जाएगा। जी बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरा यही टेंशन थी कि अब अल्लाह ताला ने मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी है तो आगे मैं मास्टर करूँगा, मास्टर के बाद आगे MPhil, और इसको गवर्नमेंट फ़ंड करेगी इस तालीम को। लेकिन वो जो एक्सपेक्टेशंस थी या जो एक आइडियलिज़म थी वो बड़ी जल्दी जो है ना वो डिविंडल हो गई थी और डूब गई थी, और वो जब रियलिटी का पता चला तो उसमें फिर बड़े जो है ना हार्श और बड़ी वो चैलेंजेस थे जिनको निपटने में बड़ी देर लगी। लोगों ने तो मजाक भी उड़ाया होगा कि यार तू तो टॉपर बड़ा बना फिरता था और अब तो देख टेस्ट भी देता है और नौकरी भी कोई नहीं है। जी इसमें कोई शक नहीं, हमारे मुआशरे में लोग जो है ना वो कम इनकर्ज करते हैं। बड़े ही रेयर लोग होंगे जो आपको इनकर्ज करेंगे, वरना आपको सारे वो रिडिक्यूल करेंगे, वो आपको मलाल भी करेंगे, आपको बुरा भला भी कहेंगे, फिर आपकी लेग पुलिंग भी करेंगे। तो इसमें बिल्कुल बहुत सारी बातें सुनी हर जगह से, घर से भी बाहर से भी। एक लोगों की एक्सपेक्टेशंस थी, फैमिली की एक्सपेक्टेशंस थी, तो मेरे ख्याल में उसको मेंटेन नहीं किया जा सका जिस तरह करना चाहिए था। आप पिछले 2 साल से प्राइमरी क्लासेस को पढ़ा रहे हैं, तो टॉप करने के बाद तो सोचा होगा कि मैं बड़ा काम करूंगा। प्राइमरी क्लासेस को पढ़ाते हुए थोड़ा सा जहन में तो कहीं आता होगा कि मोहसिन ये क्या काम कर रहा हूँ। जी बिल्कुल, सोचा तो नहीं था कि इस तरह भी पढ़ाऊंगा मींस के इस क्लासेस को, लेकिन अब जब पढ़ाने लगा हूँ तो इसको एक चैलेंज समझ के पढ़ाना शुरू किया है। क्योंकि हमारी जो प्राइमरी क्लासेस हैं उनकी बेसिस जो है ना बड़ी वीक होती हैं, फ्रेजिल होती हैं। तो मैंने इसको चैलेंज समझ के उनको सेल्फ राइटिंग की तरफ मोटिवेट कर रहा हूँ। उनको जो इंग्लिश है उसके यूज़ ऑफ हैज़, हैव और डिफरेंट जो सेंटेंसेस है वो बनाने में उनकी जो है ना सेल्फ राइटिंग में इनकर्ज कर रहा हूँ। अभी भी आपने मेरी क्लास में देखा, मैं उनको 1-2 फ़िक्रा समझाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि वो उनको उस पर 20-25 सेंटेंस बनाए, और मेरी क्लास उसमें बना भी रही है। और मुझे इस बात से खुशी होती है कि अल्लाह का शुक्र है इनकी कम से कम जो है ना बेसिस को जो है ना मैं बेहतर बना रहा हूँ, इम्प्रूव कर रहा हूँ। कितने टेस्ट दिए और कितनों में पास हुए, कितने इंटरव्यूज़ दिए अब तक जॉब्स के लिए? जी टेस्ट तो मैं अगर काउंट नहीं कर सकूँगा, 15-20 तो कम से कम दिए हैं, लेकिन उनमें से 9 जो है ना पास किए हैं। तो 9 टाइम्स जो है ना इंटरव्यू में अपीयर हुआ हूँ। तो मैनी टाइम्स जो है ना वो हार्ड लक जो है ना रही है। कभी इंटरव्यू में मार्क्स कम, कुछ रिटर्न में तो कंप्लीट हो जाते थे, मैच कर जाते थे, वो 2-3 नंबर का डिफरेंस होता था। लेकिन इंटरव्यू में कभी 52 मिले हैं 100 में से, कभी 58 मिले हैं। तो इंटरव्यू में पैनल ने पूछा भी कि आप तो वही हैं जिन्होंने BA में टॉप किया था? आज पैनल में जो है ना पहचान भी लिया गया था, और मज़े की बात है एक इंस्पेक्टर की जॉब थी, उसका इंटरव्यू था। तो उस इंटरव्यू में चूँकि मैंने फ़र्स्ट टाइम इतनी ड्रेसिंग जो है ना वो अच्छी करके गया कि शायद ड्रेसिंग की वजह भी होगी,
تو وہ ڈریسنگ کو جب میں انٹرویو پینل سیٹ پہ بیٹھا تو مجھے کہتے ہیں بیٹا آپ کو اب جتنے ویل آف ہیں آپ لگتا ہی نہیں کہ آپ کو جاب چاہیے. اور ایک ممبر کہتی تھی کہ بیٹا آپ کے اتنے مارکس ہیں آپ کو اس جاب کے لیے نہیں جانا چاہیے, آپ کو جو ہے نا وہ لیکچرشپ کے لیے جانا چاہیے. تو میں نے ان کو بتایا کہ میم میں نے لاسٹ ٹائم 2017 میں بھی میں نے انٹرویو دیا تھا لیکن میرے 52 مارکس آئے تھے انٹرویو میں, تو میں ایلوکیٹ نہیں ہو سکا تھا. تو انفارچونیٹلی اس جاب میں بھی جو ہے نا مجھے تقریباً میرے خیال میں 65 مارکس ملے تھے انٹرویو میں, تو میں ایلوکیٹ نہیں ہو سکا. کبھی تنہائی میں بیٹھ کے گلا شکوہ بھی کیا, کبھی سوچا بھی کہ قسمت مجھے پہلے اٹھا کے عروج پہ لے آئی اور پھر یہ مشکلات دکھا دیں؟ جی بالکل محسوس ہوتا تھا, بینگ اے ہیومن بینگ, ایک فریجل کریچر ہوں اللہ تعالیٰ کی, اور بڑا تنہائی میں اور آئسولیشن میں جب آپ کے بہت سارے قریبی آپ کو چھوڑ جاتے ہیں تو آپ کو بڑا فیل ہوتا ہے. اور اس میں تقریباً میں نے 3 سال گزارے ہیں اس ڈپریشن میں, اس انگزائٹی میں, اور اس کو بڑی میڈیسن اور بڑا ٹریٹمنٹ کروایا تھا اس کو ٹیکل کرنے کے لیے, اس کو کوپ کرنے کے لیے. اب جا کے بالآخر آپ کی لیکچرشپ کی تو ہو گئی ہے, اب اسکول سے آپ کہیں پہ کالج میں پڑھائیں گے جا کے, تو اب تھوڑا سا سکون ملا ہے, اب کہ آپ ٹھیک ہیں, یعنی کہ سوچتے ہیں کہ اب میں ٹھیک جگہ پہ آ گیا ہوں؟ جی الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ میں اب رائٹ جو ہے نا رائٹ جاب پہ آ گیا ہوں. ایک 17 گریڈ ہے, لیکچرشپ ہے سوسائٹی میں, بڑی ایک پریسٹیشیس جاب, ایک بڑی رسپیکٹیبل جاب ہے, تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. لیکن کنٹینٹڈ بھی ہوں کہ تھینکس ٹو اللہ المائٹی. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں کوشش کروں گا کہ جہاں پہ بیٹرمنٹ ہوئی, جہاں پہ نظر آئی, میں اس کے لیے ٹرائی بھی ضرور کروں گا, بیٹرمنٹ اور کی طرف جاؤں گا. کہنا چاہیں گے یہ سسٹم سے گلا کریں گے, لوگوں سے گلا کریں گے, کس سے شکوہ کریں گے کہ یار ٹاپرز کا بعد میں کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, کہ ہمارا سسٹم ہی ایسا ہے کہ ٹاپر بن جاتے ہیں لیکن آگے کچھ نہیں کر پاتے؟ ایز فار ایز آئی ایم کنسرن, میرا جو نظریہ یا جو میں سمجھتا ہوں کہ دوسری سوسائٹیز میں, جب کہ میں یو کے گیا ہوں, اسکاٹ لینڈ کو, جو میری آبزرونس ہے کہ وہاں پہ انسان کو معاشرہ جو ہے نا وہ عظیم بناتا ہے, اس کو پالش کرتا ہے, اس کو گروم کرتا ہے, اس کو موٹیویٹ کر کے ان کو بہتری کی طرف لاتے ہیں. پاکستان میں جو بھی پیدا ہوا ہے وہ اپنی غربت کے گہوارے میں پیدا ہوئے ہیں, جو بڑے نام سامنے آئے ہیں, لیکن معاشرے کا کوئی مجھے رول نہیں نظر آیا کہ معاشرہ بھی مل کر ان کو عظیم بنائے, یا کچھ ایسے اشخاص, ایسے لوگوں کو بہتر اور اوپر گروم اور پالش کر کے اوپر لائے. اس معاشرے میں یہ مجھے ضرور شکوہ رہے گا کہ اس معاشرے کو ایز اے ہول کولیکٹیولی اس کوشش کو, اس کو بہتر کرنا, اس خامی کو دور کرنا چاہیے کہ جو آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ڈیزرونگ ہے اس کو پش کریں, اس کو اس کا ہاتھ پکڑیں. وہ ظاہر ایک ڈرائنگ مین کیچز اے سٹرا, تو اس سٹرا اس کو پرووائڈ کریں تاکہ وہ اوپر کی طرف آ جائے. ٹاپرز کے لیے کیا میسیج ہے؟ میں عام لوگوں کے لیے تو میسیج لیتا ہوں, لیکن وہ لوگ جنہوں نے پچھلے کئی سالوں سے میٹرک میں ٹاپ کیا, انٹر میں ٹاپ کیا, بی اے میں ٹاپ کیا, تو وہ بچے جو کہتے ہیں جی ہم ٹاپ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کچھ ایسا میسیج دیں, چونکہ آپ تو ساری سچویشن دیکھ آئے ہیں. میرے خیال میں اب ہمیں جو ہے نا ٹاپ کرنے کی طرف نہیں بھاگنا چاہیے, جو میرا اپنا اب آج میرا ویو ہے. ہمیں ایک جو ہے نا مڈل اسٹوڈنٹ, ایک میڈاکر اسٹوڈنٹ کی طرح جو ہے نا محنت کرنی چاہیے, اور بکس کے علاوہ ہمیں سوسائٹی کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہیے, اپنی سوشل لائف کو. پھر آؤٹ آف دا باکس, آؤٹ آف دا سلیبس بکس ہمیں جو ہے نا وہ 4-5 ایک سال میں ضرور پڑھ لینی چاہیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کتابیں آپ کو ٹاپ تو کروا دیتی ہیں اگر آپ ان کو پڑھ لیں اور اچھی طرح سے یاد, لیکن سوسائٹی میں جا کے جو ہرڈلز آنی ہے وہ آپ کو نہیں سکھاتا کوئی. جی بالکل, سوسائٹی میں جو چیلنجز ہیں نا وہ آپ کو ان انسٹیٹیوشنز میں نہیں سکھائے جاتے. میں نے جہاں پہ دیکھا, یا میرے جو دوست احباب ابھی بھی میرے ساتھ وہ اسٹرگل کر رہے ہیں جاب کے لیے, ہم نے یہ چیز دیکھی ہے کہ سوسائٹی ایک انسٹیٹیوشن, ایک بڑا آئیڈیل جس طرح ولسونین آپٹیمزم آپ کہہ لیں یا عمرانین آپٹیمزم ہے, تو وہ آپ سوسائٹی میں جب آپ ریالٹی میں آتے ہیں تو وہ ساری ڈوینڈل ہوگی, میرے نا ٹرینچ میں جو ہے نا وہ اب ڈوبی پڑی ہیں. آپ حافظ آباد کے قریب چھوٹے سے گاؤں سے آئے ہیں اور پھر آپ نے ترقی بھی کی اور عروج بھی دیکھا, تو والدین نے تو اس وقت ہی آسمان پہ چلے گئے ہوں گے ان کی امیدیں. جی بالکل, اس پورے گاؤں میں دوسرا یا تیسرا بندہ تھا جو مطلب بی اے کے بعد ایم اے تک یہاں پہ اسپیشلی یونیورسٹی میں پہنچا ہوں. تو والدین کو بھی ایک یہ بہت بڑے خواب لوگوں نے بھی دکھائے, میں نے بھی کچھ دکھا دیے, جس طرح ٹاپ کیا, کچھ ہماری سوسائٹی نے, گورنمنٹ نے بھی دکھائے, تو اس کو وہ اس طرح مینٹین نہیں رکھ سکا تھا. ان کو پھر ہر شخص باتیں کرتا تھا, یہ اب فلاپ ہو گیا ہے, یہ اب ناکام ہو گیا, یہ آوارہ ہو گیا. ان بیچاروں کو روز باتیں سننی پڑتی. اب امیجن کریں اگر یہاں پہ میں 14 گریڈ پہ سرو کر رہا ہوں تو دے آر مچ ہیپی. وہ اتنے ہیپی ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ اب کوئی بھی اور نہ ملے, یہی کافی ہے. وہ مطلب میرے پیرنٹس کی یہ جو ہے نا وہ اس جاب پہ بھی اتنا خوش ہیں. تو اب اللہ نے مجھے 17 گریڈ دیا ہے, تو اب امیجن کریں وہ اور کتنا خوش ہوں گے. والدین کے لیے بھی کچھ کہیں؟ جی والدین کو میں یہی کہوں گا, اپنے والدین کو نہیں, سب پیرنٹس کو, کہ ہر چیز کا ایک ٹائم ہے.
तो कभी भी आप अपने बच्चों के पीछे जॉब की खातर या उनके अच्छे मार्क्स की खातर उनके पीछे डंडा लेकर उनको हाँकते ना रहें। हर चीज़ का एक टाइम है और वो टाइम आएगा। और पाकिस्तान में रहते हुए तो कम से कम 4-5 साल चाहिए, इवन आफ्टर डिग्री के भी। तो उनको उनमें सपोर्ट करें, नॉट ओनली पेरेंट्स बल्कि सोसाइटी को भी चाहिए कि उनको इनकरेज करें, मोटिवेट करें और उनको साथ लेकर चलें।